سنال اس سے موجود میاں کریم اللہ قریشی یہ اپنا مقالہ پیش کرسن جموں کشمیر کلچرل اکیڈمی سری نگر قیام کے استاد کردار جناب میاں کریم اللہ اللہ ہی ہے اللہ ہی ہے اللہ لا شریک
प्राणी इनको जुबान मैं ये आपने मेरी तहकीक है कि इनको जुबान 5000 साल नहीं बल्कि 5500 साल पुरानी जुबान है और इस इलाके की सबको करीब जुबान है जो जुबान है जिसको असि जम्मू कश्मीर पे पहाड़ी जुबान आ गई और दूसरी गल में तुम इंफॉर्मेशन वास्ते टू ऐड इन योर टू ऐड योर इंफॉर्मेशन ये आपने कहना कि इनको लगता जम्मू कश्मीर में हो रहा है इंडियन कश्मीर में हो रहा है इतना कोई काम नहीं हो रहा इतना अगर कोई लगा है उसका नाम है नमन जाओगी इनको गंदारा इनको बोर्ड बनाया या जो भी कम होया बोर्ड में वो वन मैन शो है मैं इनकी कोई तारीफ नहीं कर रहा मैं हकीकत की बात करता हूँ हकीकत की बात ना करना खयानत होती है और खयानत जो होता है फायद बोला ताला क्यामत वाले दिन की माफ नहीं करता नहीं माफ नहीं करता ये जाओदीन साहब भी असल में बड़ी मेहरबानी है इनको आना कभी और जाओदीन साहब इतने मशहूर नहीं है जाओदीन साहब मकबूजा कश्मीर के अंदर इतना को ज्यादा मशहूर हो गए और इन्होंने इनको नहीं कर देता है जम्मू कश्मीर के इनको पिशावर और लारे के इनको बाकी मैं छोटी सी और एक गल करना चाहता कि उस है इस वक्त हजारों किताबें छप चुकी हैं सैकड़े नहीं छप चुके हजारों किताबें इनको भी छप चुकी हैं पहाड़ी के नाम समझे हजारों और उस है पुराने में जो कथन हो चुकी है डिक्शनरी बन चुकी है इसमें इंसाइक्लोपीडिया पहाड़ी बन रहे हैं और मैं कश्मीर जा रहे हैं अल्लाह के फजल साल के बाद मैं श्रीनगर रहने वाला मैं श्रीनगर तो मैं इटाली का राजी की वजह से धोखा देता मैंने और तो सामान से चार दिए थे मैंने फांसी हो गई हुई है यहाँ मजबूर मजबूर भर हो गई है मैं उसे नहीं कराया अल्लाह ताला जिंदगी देने ऐसे थे मेरे को तो प्राण काम कराना था मैं था इनको तय काम की था और एक उसने सामने आ गई थी कुछ जरा आदमी खड़ा है अल्लाह ताला के फजल करम का इस शख्स की वजह तो बरतानिया में सुसंदी पाप इनको दिया पहाड़ी के नाम का इस वक्त स्कूलों में पढ़ाई जा रही है ये और इंफॉर्मेशन कंफर्म कर गया तुम्हारी इनको इस वक्त मेरी रिसर्च की वजह से अल्लाह ताला के फजल करम से मेरी रिसर्च की वजह से बरतानिया में स्कूलों में प्राइवेट सेक्टर में पढ़ाई जा रही है क्योंकि उठा है बरतानिया हुकूमत का कानून है कि 3 लाख आदमी किसी जवान को बोलते हुए उस बेसिक उसी बच्चे को 5वीं तक जो है वो बेसिक जबान में तालीम दी जा सकती है पाकिस्तान की 8 यूनिवर्सिटियों में शामिल है जामिया पंजाब में भी शामिल है उर्दू अकेडमी सदर बरकरी में भी शामिल है अलामा इकबाल यूनिवर्सिटी में शामिल है आजाद सिंध यूनिवर्सिटी में शामिल है कैंडल जाम सिंध यूनिवर्सिटी में शामिल है गुजरा वाल यूनिवर्सिटी में शामिल है और एक खूबसूरती बात कई यूनिवर्सिटी में शामिल है दिल्ली में और दिल्ली वाले ने मुझे बुलाया हुआ क्या पाए सब हिंद आपको अवार्ड देगा इस पर सब हिंद आपको अवार्ड देगा लेकिन तो सारे लोग जो एजेंसी वाले नहीं उन्हें जान दें ठीक है वो 50,000 का अवार्ड दिया और चार्जर दिया दोबारा वाला जो भी तो रहे लेकिन मैं जाना भी ना जनरल हमें मुझे जाने की वो पूरा वो पड़े एक बात है दूसरी बात मैं गुजारिश करना चाहना आधार की और कश्मीर की बात है आधार और कश्मीर की बहुत बड़ा करीबी रिश्ता है खान साहब की दो त्रै गल नहीं की भी दो त्रै गल शायद तुम जल्दी भी शुरू मोहब्बत बारे गल रोशन थे और नजात और मोमिनीन दो किताब और थे इकरामे मोहम्मदी है इकबाल और आखिरत है अखबार आखिरत है अखबार में आखिरत त्रो बोलियां लिखी है बोली जल्दीन बोली अब दस्तार और एक और बोली साहब मछली ने वास पावन लगी है नाग अखर लगाया फुल गुलाबी करोड़ लगी है तने जख्म चलाया ये अब दस्तार है मना है दूसरे बात दूसरे लोग पिताने वाले संगीत का लोग अदल लगाया अदारे की पैदावार है जाउदीन सब तीन चीजें हैं और लच्छी एक लोग गीत है ठीक है ना लच्छी अदारे की पैदावार है पानी कहने बंद लच्छी अदारा ढोल मना ठीक है ये लच्छी अदारे की पैदावार है कब पैदा हो जाएगी 1000 साल पहले पैदा हो जाएगी या आज तो 500 साल पहले मैंने पता माया बालो ठीक है ना
میں اردو میں دینا میں میں ان کے مقالہ لکھ جموں کشمیر کلچرل اکیڈمی سینٹر کا قیام اور کہتا ہوں تو یہ میں مقالہ لکھا ہے ایک کوئی کہہ رہا سمجھ کا مقالہ ہے آخر تک میں تھوڑا جیسے اس کا اختتامیہ پڑھنا چاہوں باقی ان شاء اللہ چھپ سی اور پھر اگر چھپے آتے ہیں کسی نے پڑھ لے مختصر کرے تعارف تھوڑا جا میں ان کو بھی پیار دوں مقالے کا جموں کشمیر کلچرل اکیڈمی کا قیام آزادی کے بعد ہوا 1958 جا کے تو سب بخشی کلام محمد دیے تو کہ ہم جیسے اس وقت مقصد کشمیر پہ کیا وزیر اعلی تھا سا وہ وزیر اعلی تھا وزیر اعلی بعد میں ختم ہو گیا تو بعد میں وزیر اعلی بن گیا کیونکہ کیا کنٹیکٹ ہوا تھا جو کو سے ہند نا اس سے اس کی ضرورت تھی اس میں رہے گی وہاں جب اس میں انہوں نے ختم کر دیا تھا 1910 لائے اس کے پھر وزیر اعلی بخشی کلام محمد نے 1958 جا کے زمانہ شاکی کے واسطے کام کیا اور 1958 جا کے اکیڈمی قائم ہوئی اور سر پہاڑی کا شعبہ 1978 میں قائم ہوا جس کا پہلا انچارج آفیسر میاں کریم اللہ قریشی تھا نشہ میں کھڑا ہے اور تو پھر تحریک کی وجہ تو میں نے نسنا پیا اور اگر تھا وہاں نشہ پاسے لگیا تو یہ میں مختصر آخر کا اختتامی پڑھنا بلا وقت تو سانا جائے بہت بہت شکریہ جنوبی ایشیا کے دل ریاست جموں کشمیر کے دل کے دل کے دھڑکنے کی آواز ہیں عربی کے علاوہ کشمیری اردو ڈوگری گوجری پہاڑی بلتی لداخی پنجابی ہندی اور انگریزی میں سنائی دیتی ہیں یعنی یہ ہو رہا ہے جس پر اتنی زبانوں کا کام ہو رہی ہے ان تمام 11 زبانوں کی ترقی و ترویج کے لیے جموں اینڈ کشمیر اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویج سری کے نام سے بخشی کلام امن کے دور حکومت میں 1958 میں ایک ثقافتی ادارہ قائم کیا گیا اکیڈمی کا مرکزی دفتر ریاست کے گرمائی دارالحکومت سری نگر کے وسط میں تاریخی لال چوک کے اٹک میں ریاجرن کے دوسرے کنارے پر واقع لال منڈی کے مقام پر قائم ہے پوری پوری انفارمیشن آتی ہے جبکہ اس کا علاقائی دفتر ریاست کے سرمائی دار حکومت جموں شہر کے کیمت چوک میں تعمیر شدہ ابھی نو تھیٹر میں قائم ہے ابھی نو کچھ بہت بڑا ہندو رائٹر سے اس دن آتا ہے ابھی نو تھیٹر ہے سری نگر کا تاریخی تمدنی مرکز ٹیگور ہال ٹیگور کے نام ہے اور ٹیگور ہال بی اکیڈمی کے مرکزی دفتر کے زیر استعمال ہے جہاں تمام زبانوں میں ریاستی اقلیتی اور عالمی سطح کے سیمینار اور کانفرنسیں منعقد ہوتی ہیں ریاست کا گورنر اکیڈمی کا سرپرست ہے پورا ڈھانچہ وزیر اعلیٰ اس کا صدر اور فیکٹری ایگزیکٹو ہیڈ ہے جبکہ اکیڈمی کے آئینی اور اختیاراتی حصول میں جنرل کونسل سینٹرل کمیٹی مالیاتی کمیٹی اور کچھ ایسی کمیٹیاں ہیں جنہیں سینٹرل کمیٹی منتخب کرتی ہے شامل ہیں اکیڈمی کے قیام 1958 سے اس وقت تک 19 سیکرٹری اپنے اپنے فرائض نبھا چکے ہیں 19 سیکرٹری اس وقت نبھا چکے ہیں اور موجودہ سیکرٹری ڈاکٹر عزیز ہاجنی اکیڈمی کے 20 سیکرٹری ہیں اکیڈمی کے مختلف شعبہ جات سے تحقیق و تنقید تاریخ لوک ادب اور تراجم پر مبنی سیکڑوں کتب جن کی مجموعی تعداد ہزاروں میں ہے تباہ ہو چکی ہیں جموں اینڈ کشمیر اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویج سری نگر اپنے آئین کی روح سے ایک خود مختار ثقافتی ادارہ ہے اور تو سمجھے اکیڈمی پڑھائی ہے تو ایک ہزار کو سلسلہ میں دیکھ لیا خود مختار ثقافتی ادارہ ہے اور اپنی ادبی ثقافتی سرگرمیوں کے باعث عالمی شور مجاب شور حاصل کر چکا ہے اکیڈمی کے ایگزیکٹو ہیڈ سیکرٹری میں ریاست کے عالمی شور یافتہ ادیب دانشور محمد یوسف ٹینگ کے ایم نام ہے محمد یوسف ٹینگ سیکرٹری ہے کلچرل اکیڈمی کا پروفیسر خورشید صاحب محمد یوسف ٹینگ جموں کشمیر کلچرل اکیڈمی کا سیکرٹری ہے یہ اتنا دانشور آدمی ہے کہ اس کے حوالے ہماری ملی آلو جی اقوام متحدہ میں آتی تقریر کے دوران اس کے حوالے دیتی ہے یعنی وہ اس اکیڈمی میں کام کرتا ہے آخر پر بنا تحریر مضمون آدھا کی زمن میں یہ گزارش کرنا اشد ضروری ہے ختم کر دیا میں نے شارٹ کر دیا بلکہ اس کے بغیر اس مضمون کا متن قابل غور ہو ہی نہیں سکتا کہ اس مضمون کا ارمان دھارکو کو اپنے محسن محض اور ہندکو پہاڑی کے عاشق اندارہ ہندکو بورڈ پشاور کے ہر در عزیز محسن ہر درجہ مطارق سیکرٹری جنرل اور ہندکو زبان کے مایا ناز عجیب شاید اور دانشوار جناب محمد جاودین نے دیا تھا محمد جاودین کی مادری زبان ہندکو ہے لیکن وہ دنیا کی تمام زبانوں بالخصوص صوبہ سرحد پختون
इंसानों से भी वही मोहब्बत रखते हैं जो उनको हिंदो से है। को इनको भी नीरानी का खिताब देना एक तारूफ मकबूला बन चुका है। मोहम्मद जाउद्दीन साहब के इरशाद पर लिखे गए कि मजलूम से जुनून कश्मीर कल्चर अकेडमी के जरिए हम मुख्तलिफ लड़काई जबानों में तहरीक होने वाले शेरी व नसरी अदब के अछूते मौजूदात में तहरीक के कई नए जाविये सामने आए हैं। गालबन जनाब मोहम्मद जाउद्दीन हिंदो जुबान के दिगर बड़े महकिन और दानिशवरों के तावन से इस मजलूम में मजकूर मुख्तलिफ जुबानों के अदब की हर जगह से इस्तेफादा करके हिंदो से सर सब्ज़ो शादाब बाग को रौनक में मजीद इजाफा करने